हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। बोल दीजिए सुभान अल्लाह। गला चाहे जैसा हो, शेर अपनी जगह मुकम्मल है, कंप्लीट है। ऐसा कोई भी नहीं शाहे उमम जैसे हैं, यानी मक्की मदनी शाहे हरम जैसे हैं। जरा मोहब्बत से कम सुभान अल्लाह कह दीजिए। अगर मगरिब के बाद भी मेरी ये सिचुएशन होती, ये पोजीशन होती, तो बखुदा मैं इंतजाम कर लेता, मैं बैठा रहता, निजामत किसी और से करवाता, क्योंकि मुझे इतना कलक है, इतना अफसोस है, मैं बयान नहीं कर सकता हूँ। मेरे मोहल्ले का जलसा है और मेरी ये पोजीशन, मगर अल्लाह की मर्जी, मगरिब के बाद जब हजरत यहाँ बुलाए देखने आया तो मेरी ये पोजीशन नहीं थी, मैं टनाटन था, लेकिन किसी की नजर लग गई होगी, दुआ करें नजर उतर जाए। ऐसा कोई भी नहीं शाहे उमम जैसे हैं, यानी मक्की मदनी शाहे हरम जैसे हैं। हक ताला ने बनाया है उन्हें लासानी, है वो अंधे जो ये कहते हैं कि हम जैसे हैं। हक ताला ने बनाया है उन्हें लासानी, है वो अंधे जो ये कहते हैं कि हम जैसे हैं। तो ये चमनिस्तान मुस्तफा, बुलबुल बाग़े रज़ा, सनाकाने रसूल अरबी जनाबे हैदर रजा प्रताप गढ़ी से आपसे बड़े अच्छे अशार खूबसूरत तरन्नुम से बात करके अपने जंग आलूदा दिनों को मनोरों का अपना किया, अपने नमाज की खेती को हरी भरी कर लिया आपने। लेकिन जैसा नवाजना चाहिए, जिस तरह से सदाएं बुलंद करनी चाहिए, आपने उस तरह से नहीं नवाजा। ये मेरा मोहल्ला है, मैं यहाँ रहता हूँ, तो कम से कम एक अच्छा मैसेज जाना चाहिए। आने वाले मेहमान को ये लगना चाहिए कि महशर फरीदी जो हिंदुस्तान के बड़े बड़े जलसों में, बड़े बड़े मुशायरों में, बड़ी कॉन्फ्रेंसों में संचालन के लिए जाते हैं, उनके यहाँ के जलसे के मजमे का ये आलम है। आप अल्लाह वो भी शब नूर का ये आलम है। इसलिए जब दोबारा उनसे मुलाकात हो, वो तशरीफ लाए माइक पे, तो ऐसा एक एक शेर में आप हंगामा पैदा करने की कोशिश करें, ताकि ये एक साल नहीं बरसों तक आप हज़रात को दुआएं देते रहें। नंबर नूर पे जमात है सुन्नत के बहुत ही कामयाब खतीब हजरत अल्लामा साबिर कादरी साहब जिंदा, दुआ करें मेरी पहली मुलाकात है, मैं खुद मुश्ताक हूँ, मुतमन्नी हूँ, ख्वाहिशमंद हूँ कि इनकी तकरीर सुनी जाए। कायदे इखलास मंबई इखलास हजरत मौलाना कारी जमील अहमद साहब कादरी बरकाती ने मिंबर नूर पे उनको बुला लिया है, वो तशरीफ फरमा है। अब बिला ताखीर उनकी तकरीर समाअत करने के लिए तैयार हो गया। सिर्फ 4 मिसरे मैं पेश करने की जसारत कर रहा हूँ। ज़हमत न हो तो जरा एक बार अपने हाथों को उठा के बोल दें या रसूल अल्लाह, मोहब्बत से कह दें या रसूल अल्लाह। जिस सरजमीन से वो तशरीफ लाए हैं, उसी सरजमीन से एक शायर का शेर पढ़ रहा हूँ। आपने अगर सुना होगा तो माफ कीजिएगा, फिर से सुन लीजिए, दुआएं दे दीजिएगा। वो डॉक्टर असलम इलाहाबादी के शेर हैं। वो कहते हैं कि चिराग बुझने लगा तो हवा पे छोड़ आया, जरा बोल दीजिए सुभान अल्लाह। चिराग बुझने लगा तो हवा पे छोड़ आया, तमाम मुश्किलें मुश्किल कुशा पे छोड़ आया। चिराग बुझने लगा तो हवा पे छोड़ आया, तमाम मुश्किलें मुश्किल कुशा पे छोड़ आया। मैं घर से निकला था पढ़ करके आयतल कुर्सी, और अपने घर की हिफाजत खुदा पे छोड़ आया। मैं घर से निकला था पढ़ करके आयतल कुर्सी, और अपने घर की हिफाजत खुदा पे छोड़ आया। ज्यादा बोलने की जसारत कर रहा हूँ, लेकिन बोल नहीं पा रहा हूँ। मैं चाहता हूँ कि अपना समय, अपना टाइम और अपने अहबाब का टाइम, कायदे इलियास को भी आना था 5-7 मिनट के लिए, 10 मिनट के लिए, लेकिन ताखीर हो चुकी है। उन्होंने कहा कि हजरत मैं भी अपना टाइम हजरत को दे रहा हूँ। आइए बुला ताखीर जमात सुन्नत की अजीज खतीब का इस्तेमाल इस अंदाज में करें कि इनको लगे कि वाकई ये लोग हर साल पाबंदी से जलसा कराते हैं, आने वाले मेहमानों की कायदे से खातिर मदारात करते हैं, कहीं से कोई कमी नहीं रहती है। इस बात का एहसास दिलाना है और बिला ताखीर नारा लगाना है, नारे तकबीर, नहीं कुछ लोग बोल रहे हैं, ज्यादातर लोग खामोश हैं। मैं चाहता हूँ कि उलमा को देख के आप नारे में शिरकत न करें, क्योंकि हम सबका अकीदा है, बरेलवी अकीदा, कि जहाँ जिक्र रसूल होता है, सरकार बनफ़्स रफ़ी जलवाबार होते हैं, और फिर सरकार हम सबको समाज कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मोहब्बतों के साथ नारे में शिरकत फरमाए, नारे तकबीर, नारे रिसालत, सरकार की आमद, मक्की की आमद, मदनी की आमद, जश्न मिलादुन नबी, मसलके आला हज़रत, अहले सुन्नत फलाहुल मुस्लिमीन, नारे तकबीर, नारे रिसालत, के अल्लामा साबिर कादरी साहब फितरत के हर लिखे हुए चेहरे पढ़ा करो, फितरत के हर लिखे हुए चेहरे पढ़ा करो,
جو شوق اور حسین ہوں مصرے پڑھا کرو. اس دور انقلاب میں اے بھائیوں سنو، مہنگی ہے گر کتاب تو چہرے پڑھا کرو. سبحان اللہ سبحان اللہ. إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم صدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. معزز سامعین کرام، حاضر ہیں مولا ایک مرتبہ عقیدت و محبت کے ساتھ زمین والے، زماں والے، مکی والے، مکہ والے، غم بنے خزرہ میں آرام فرمانے والے، اندھیری قبر میں کام آنے والے، ڈوبے ہوئے سورج کو نکالنے والے، چاند کے دو ٹکڑے کرنے والے، پیڑوں کو اپنے پاس بلانے والے، بے زبان کنکروں سے بھی کلمہ پڑھوانے والے، اپنی امت کو بچانے کے لیے میدان کربلا میں اپنی اولادوں کو کٹوانے والے، یعنی شمس الضحیٰ، بدر الدجیٰ، نور الہدیٰ، خیر الورا کی بارگاہ عالیہ میں عقیدت و محبت کے ساتھ گھوم گھوم کر درود پاک کی ڈالیاں پیش کریں. پڑھیں باواز بلند اللہم صلی علی سیدنا صفینا مولانا محمد مبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ارے چائے والے بھائی تھوڑی دیر رک جائیے نا، ہر چائے والا پردھان منتری بن جائے، ضروری نہیں ہے، آپ نے تھوڑا سا ویٹ کر لیں. محترم حضرات، ہم اور آپ سرکار آقا کریم نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت میں آ کر یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، نبی کے چاہت میں آ کر بیٹھے ہوئے ہیں، اور آپ کی خاموش مزاجی کچھ اور بیان کر رہی ہے. ایسا محسوس ہوتا ہے کہ آپ تھکے تھکائے ہوئے ہیں، آپ کا سننے کا جی نہیں چاہتا. آپ سننا چاہ رہے نہیں چاہ رہے؟ بولنا چاہتے ہیں؟ سبحان اللہ بولیں گے؟ کب بولیں گے؟ محترم حضرات، سرکار اعلیٰ حضرت عظیم البرکت الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، حبیبی یا رسول اللہ، کعبے کے بدر الدجیٰ تم پہ کروڑوں درود، کعبے کے بدر الدجیٰ تم پہ کروڑوں درود، طیبہ کے شمس الضحیٰ تم پہ کروڑوں درود، کعبے کے بدر الدجیٰ تم پہ کروڑوں درود، طیبہ کے شمس الضحیٰ تم پہ کروڑوں درود، اور کوئی غیب کیا تم سے نیہا ہو بھلا، اور کوئی غیب کیا تم سے نیہا ہو بھلا، جب نہ خدائی چھپا تم پہ کروڑوں درود، جب نہ خدائی چھپا تم پہ کروڑوں درود. اور آگے ارشاد فرماتے ہیں، بے ہنر اور بے تمیز، بے ہنر اور بے تمیز، کیونکہ محترم حضرات، آج جس کے میلاد میں آ کر آپ بیٹھے ہیں، آج جس کی محفل میں آ کر آپ بیٹھے ہیں، آج جس کی محبت میں آ کر بیٹھے ہیں اور خاموشی کے ساتھ بیٹھے ہیں، میں بتانا چاہتا ہوں محترم حضرات کہ آقا کریم نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کا احسان ہم پر کیسا ہے. آپ مجھے بتائیے آج زمانے کا معاملہ کیا ہے، آج زمانے کا دستور کیا ہے. نبی کی میلاد بیان کی جا رہی ہے، آپ کے زبان سے جو ہے آواز نہیں نکل رہی ہے، آپ بولنا نہیں چاہتے ہیں، لیکن زمانے کا حال یہ ہے، زمانے کا معاملہ یہ ہے، آپ زمانے والوں سے محبت کرتے ہیں، آپ دنیاوی دولت حاصل کرنا چاہتے ہیں، لیکن آپ جب چکر لگائیں گے تو آپ کو معلوم چلے گا زمانے کا معاملہ یہ ہے، زمانے کا حال یہ ہے. جب وہ کوئی چیز پسند کرتا ہے، خوبصورت چیز کو پسند کرتا ہے. ایک موٹی مثال لے کر چلے، اگر کوئی اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتا ہے تو جو اسکول اچھا ہوگا اس اسکول میں جو ہے اپنے بچوں کو پڑھائے گا، اپنے بچوں کو تعلیم دلائے گا. اور آگے بڑھو محترم حضرات، ایک انسان نوکری کرنا چاہتا ہے تو نوکری اسی کمپنی میں کرے گا
पड़ेगा, जो कंपनी का नाम होगा, जिसका अच्छा मामला होगा, वो वही नौकरी करना चाहता है। और आगे बढ़ो मोहतरम साहब, एक इंसान मकान बनवाना चाहता है तो मकान जो है उसी मिस्त्री से बनवाएगा, उसी कारीगर से बनवाएगा, इसके अंदर खूबी होगी, इसके अंदर जरवा ज्यादा होगा, उसी से मकान बनवाएगा। और आगे बढ़ो मोहतरम साहब, यानी इंसान जो है अगर दुनिया में कोई चीज पसंद करता है तो जिसके अंदर कोई न कोई खासियत होगी, कोई न कोई अच्छाई होगी, उस चीज को पसंद करेगा। उसकी खूबियों को देखकर, उसके कमाल को देखकर, उसके खासियत को देखकर। अरे दुनिया का मामला ये है कि अगर हमने कोई चीज पसंद किया है, उसकी खूबी को देख लिया है, उसके कमाल को देख लिया है, उसके खासियत को देख लिया है, अगर प्रेजेंट टाइम की बात करूं तो इलेक्शन पीरियड चल रहा है और हम उसी को देखें जो हमारी परेशानी को सुलझाएगा, और हम उसी को देखें जो हमारे मुद्दों को उठाएगा, और हम उसे को देखें जिससे हमारा फायदा होगा, और जिससे हमारा फायदा ही उसे वोट हम ना देखें। ये हमारा मामला है, ये हमारा हाल है। एक एक कुर्बान जो मुसलमान हो मदीने के ताजदार है, जिन्होंने मोहब्बत किया है तो अमीरों से मोहब्बत नहीं किया है, मालदारों से मोहब्बत नहीं किया है, ताजिरों से मोहब्बत नहीं किया है। अरे मेरे नबी ने मोहब्बत किया है तो अपने गरीब उम्मतियों से मोहब्बत किया है, अपने खुदाकार उम्मतियों से मोहब्बत किया है। तो बेहुनर और बेतमीज किसको हुए हैं अजीज, बेहुनर और बेतमीज किसको हुए हैं अजीज। एक तुम्हारे सिवा तुम पे करोड़ों दुरूद, एक तुम्हारे सिवा तुम पे करोड़ों दुरूद। और दौलत पसंद है ना खजीना पसंद है, दौलत पसंद है ना खजीना पसंद है, मुझको गुबारे राहे मदीना पसंद है। दौलत पसंद है ना खजीना पसंद है, मुझको गुबारे राहे मदीना पसंद है। लालों में है पसंद मुझे आमना का लाल, लालों में है पसंद मुझे आमना का लाल। शहरों में मुझको शहरे मदीना पसंद है, शहरों में मुझको शहरे मदीना पसंद है। मोहतरम हज़रात, आज हम आकाए करीम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में जो है आकर मिलाद में बैठे हुए हैं। लोगों ने अपने घरों को छोड़कर जो है आप मिलाद मुस्तफा में आए हुए हैं, अपने परिवार को छोड़कर जो है आप मिलाद मुस्तफा में आए हुए हैं, अपने कारोबार को छोड़कर जो है आप मिलाद मुस्तफा में आए हैं, अपने कामों को छोड़कर जो है आप मिलाद मुस्तफा में आए हैं। तो मिलाद मुस्तफा में आप नहीं आए हैं, बल्कि आपको बुलाया गया है, किसी के बुलाने से आप आए हैं, किसी के बुलाने पे आप आए हैं। आप कहोगे मोहतरा, आप कहोगे मौलाना साहब आप ये बताइए, मैं अपने घर से चला हूँ, अपनी बाइक लेकर चला हूँ, अपनी मर्जी से आया हूँ, मुझे किसने बुलाया है? लेकिन बताना चाहता हूँ मोहतरमा साहब, अगर यहाँ आप बैठे हैं अपने मर्जी से नहीं आए हैं, अपने मर्जी से नहीं बैठे हैं, बल्कि किसके बुलाने पे आए हैं, बल्कि किसके बुलाने पे आए हैं। मिसाल देकर समझाना चाहता हूँ, एग्जाम्पल देके समझाना चाहता हूँ मोहतरमा साहब। ये आली जनाब कारी साहब तशरीफ फरमा है, इनका मकान जो है इसी रोड के सामने मौजूद है, इनका मकान रोड के सामने है। आप मुझे बताइए, इनके दरवाजे के सामने जो है ये रोड गई हुई है, इस रोड से हजारों आदमी डेली आते हैं, हजारों आदमी डेली जाते हैं, या मैं यूं कहूँ कि लाखों आदमी आते हैं, लाखों आदमी जाते हैं। लेकिन आप मुझे बताइए, अगर ये कारी साहब जो है अपने घर में दावत के इंतजाम रखे, अपने घर में खाने के इंतजाम रखे, अपने घर में पीने के इंतजाम रखे, अपने घर में दावत के इंतजाम रखे, इनके घर में खाना खाने कौन आएगा, इनके घर में दावत खाने कौन आएगा, इनके घर के अंदर काफी कौन होगा? तो आप मुझे बताएंगे, इनके घर के अंदर वही दाखिल होगा, इनके घर के अंदर वही जाएगा जिनको इन्होंने दावत दिया होगा, जिनको इन्होंने मैसेज दिया होगा, जिनको इन्होंने पैगाम दिया होगा, जिनको इन्होंने मैसेज दिया होगा, जिनको इन्होंने इनवाइट किया होगा, जिनको इन्होंने दावत दिया होगा, सिर्फ वही घर के अंदर जाएगा, बाकी और कोई नहीं जाएगा। एक आदमी रोड पे खड़ा था, मैंने कहा मियां सारे लोग तो जा रहे हैं, आखिर तू क्यों नहीं जा रहा है? उसने मेरे सवाल को सुना तो मेरे सवाल का जवाब दिया, मौलाना साहब सोच लो, तो घर के अंदर जा रहे हैं, जाने वाले वही है जिन्हें दावत दी गई है, जाने वाले वही है जिन्हें मैसेज दिया गया है, जाने वाले वही है जिन्हें पैगाम दिया गया है,
جانے والے وہی ہے جنہیں میسج دیا گیا ہے، جانے والے وہی ہے جنہیں انوائٹ کیا گیا ہے، ارے جانے والے وہی ہے جنہیں بلایا گیا ہے۔ تو میں نے کہا کیا تو نہیں جائے گا؟ کہا میں نہیں جاؤں گا۔ میں نے کہا کیوں نہیں جائے گا؟ کہا مجھے بلایا نہیں گیا ہے۔ تو میں نے کہا کیا بنا بلائے نہیں جائے گا؟ کہا بنا بلائے کون جاتا ہے؟ ارے وہی جاتا ہے جسے بلایا جاتا ہے۔ تو بتانا چاہتا ہوں جب ایک دنیا دار کے ہاں بنا بلائے کوئی نہیں آتا ہے، وہی آتا ہے جسے بلایا جاتا ہے۔ پھر یہ محفل جو ہے تاجدار انبیاء کی ہے، یہ محفل جو ہے رسول انبیاء کی ہے، یہ محفل جو ہے نبیوں کے تاجدار کی ہے۔ اس محفل سے وہی آیا کرتا ہے جس کو میرے نبی بلایا کرتے ہیں، جس کو رسول پاک بلایا کرتے ہیں۔ اس محفل میں وہی آتا ہے جس کو میرے نبی بلاتے ہیں، جس کو میرے آقا بلاتے ہیں، جس کو مدینے کے تاجدار بلاتے ہیں۔ اور نبی کے محفل میں آ کر جو ہے یہ خاموشی کے ساتھ آپ بیٹھے ہیں، بعد میں آپ کو پچھتانا پڑ جائے گا، بعد میں آپ افسوس کریں گے جب نبی کے محفل میں گئے تھے خاموشی کے ساتھ ہم بیٹھے تھے۔ ارے نبی کے محفل میں جو ہے دیوانے آ کر بولنے لگتے ہیں، نبی کے محفل میں آ کر جو ہے بے زبان بولنے لگتے ہیں، نبی کے محفل میں آ کر جو ہے ہر کوئی بولنے لگتا ہے۔ آپ کہو گے مولانا ایگزامپل دے کے سمجھا ہو، بات ذہن میں نہیں آ رہی ہے، بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، تو بتانا چاہتا ہوں محترم صاحب یہ خاموشی کے ساتھ آپ بیٹھے ہیں، یہ حدیث پاک سنے ہیں، انشاءاللہ ایمان تازہ ہو جائے گا، کیونکہ ہمارا یہ عقیدہ ہے، ہمارا یہ ایمان ہے، ہمارا یہ ماننا ہے، ہمارا یہ جاننا ہے، ہمارا یہ سوچنا ہے کہ نبی کے محفل میں جائیں گے، آقا کے میلاد میں جائیں گے، تو جو دل میں تمنا لے کر جائیں گے، جو دل میں آرزو لے کر جائیں گے، مدینے والے سے پوری فرمات مدینے والے جو ہے اسے پورا فرما دیں گے۔ ہماری آرزو بنائے گی، ہماری ساری تمنا جو ہے وہ مدینے والے آقا کی بارگاہ میں قبول ہو جائے گی۔ اب بتانا چاہتا ہوں محترم صاحب اگر کوئی آپ کو یہ ذہن ہے، اگر کوئی آپ کو یہ بتا ہے جو مانگنا ہے خدا سے مانگو، خدا کے علاوہ کسی سے نہ مانگو، دینے والا صرف خدا ہے، اسے بتانا چاہتا ہوں ارے درندہ ذہن والو تم میرے سوال کا جواب ہو، ارے تم عالم تو ہو گئے ہو، تم مفتی تو ہو گئے ہو، تم حافظ تو ہو گئے ہو، تم قاری تو ہو گئے ہو، لیکن تمہارا مقام جو ہے ایک صحابی کے مقام کے برابر کبھی نہیں ہو سکتا ہے۔ ارے کیا تمہیں نہیں معلوم ہے اگر صحابی رسول کو کسی چیز کی ضرورت پڑتی تھی تو وہ نبی کی بارگاہ میں جایا کرتے تھے، نبی کی بارگاہ میں جا کر جو ہے اپنے دامن کو پھیلایا کرتے تھے اور نبی کی بارگاہ سے جو ہے خیرات لے کر اپنے مقدر کو سنوارا کرتے تھے، اپنے مقدر کو سنوارا کرتے تھے۔ ایک صحابی رسول ہے اللہ کے رسول کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، روتے ہوئے جاتے ہیں، آنسو بہاتے ہوئے جاتے ہیں، میری نبی کی بارگاہ میں جاتے ہیں، صحابہ کرام کی انجمن لگی ہوئی ہے، نبی پاک تشریف فرما ہے، صحابہ کرام بیٹھے ہوئے ہیں، میرے نبی کی بارگاہ میں جو ہے وہ صحابی روتے ہوئے جا رہے ہیں، آنسو بہاتے ہوئے جا رہے ہیں، اور جانے کے بعد جو ہے نبی کی بارگاہ میں بیٹھ جاتے ہیں، عریضہ پیش کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں برباد ہو گیا ہوں، میں ہلاک ہو گیا ہوں۔ میرے نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ آنے والے بتا تو ہلاک کیسے ہو گیا ہے، تو برباد کیسے ہو گیا ہے، تیرے رونے کا ریزن کیا ہے، تیرے رونے کی وجہ کیا ہے، آگے مجھے کس نے رلایا ہے، بتا تیرے آنے کی وجہ کیا ہے۔ معزز صحابہ نے کہا وہ صحابی رسول جو ہے آقا کریم کی بارگاہ میں عریضہ پیش کرتے ہیں، ابھی بھی یا رسول اللہ آپ کی بارگاہ میں آیا ہوں کیونکہ ہمارا عقیدہ یہ ہے عزت لینا ہے تو نبی کی بارگاہ میں چلے جاؤ، عظمت لینا ہے تو نبی کی بارگاہ میں چلے جاؤ، دولت لینا ہے تو نبی کی بارگاہ میں چلے جاؤ، جنت لینا ہے تو نبی کی بارگاہ میں چلے جاؤ، ارے جو چیز لینا ہے تو نبی کی بارگاہ میں چلے جاؤ۔ یا رسول اللہ آپ کی بارگاہ میں آئے ہیں، عریضہ پیش کرنا چاہتے ہیں، میرے نبی ارشاد فرماتے ہیں بتاؤ صحابی کیا کہنا چاہتے ہو، بولو کیا بولنا چاہتے ہو۔ وہ عریضہ پیش کرتے ہیں ابھی بھی یا رسول اللہ مجھے بڑی تمنا تھی، میرے پاس کوئی اولاد نہ تھی، میں نے خدا کی بارگاہ میں جو ہے بہت دل اوساری کیا، میں نے خدا کی بارگاہ میں جو ہے بہت زیادہ آنسو بہائے، میں خدا کی بارگاہ میں جو ہے عریضہ پیش کرتا تھا اے بالی کو مولا مجھے کوئی اولاد عطا فرما دے، اے بالی کو مولا مجھے کوئی بیٹا عطا فرما دے، اے بالی کو مولا مجھے کوئی بیٹی عطا فرما دے، اے بالی کو مولا میرے گھر میں کسی ایسے کو پیدا فرما دے جو مجھے ابا کہنے والا ہو، جو میرے انگلی پکڑنے چلنے والا ہو، جو مجھ سے محبت کرنے والا ہو، جو میری نسل کو آگے بڑھانے والا ہو۔ میری بیوی
बड़ी मेरी बीवी जो है वो बड़ी आरज़ू कर रही थी उसके पास कोई औलाद हो जाए, उसका कोई बेटा या बेटी हो जाए, तो खुदा की बारगाह में जो है आंसू को पाया करती थी और रब की बारगाह में फरियाद किया करती थी, रब की बारगाह में आंसू पाया करती थी। ए बाली को मौला मेरा रब काया तेरा रब के दिखा, ए रब के दिखा अपने महबूब के सबके जो है मुझे कोई औरत का फरमा है। अब पिया बीवी ने जो है बहुत ज्यादा तमन्ना किया था, बहुत ही ज्यादा क्रिया उसारी किया था। 10 सालों के बाद जो है अल्लाह तबारक व तआला ने अब एक बेटा का फरमा दिया, अब एक बेटा दे दिया। अब बड़े खुशी हो गए, अपनी मिठाई बांटा था, अपने बड़ी मोहब्बतों के साथ जो है लोगों के दरमियान जो है तकसीम की तकसीम किया था। लेकिन या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वक्त बीतता गया, टाइम गुजरता गया, मेरा बेटा बड़ा होता गया। जब मेरा बेटा बोलने के लायक हुआ तो हमें मालूम था कि मेरा बेटा बोल नहीं सकता है, मेरा बेटा गूंगा है। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान तरस रहे थे कि जब बेटा बड़ा होगा तो अपने समाज से अब्बा कहेगा, वो दिल की सारी कलियां भर आई थी। जब मेरा बेटा मुझे बाप कहेगा तो मेरा दिल जगमगा उठेगा। मेरी बीवी की तमन्ना थी जब उसे उसका बेटा माँ कह के पुकारेगा, उसकी सारी हसरतें भर आई थी। इसी आरज़ू में जो है, इसी तमन्ना में जो है अपने बेटे की परवरिश कर रहे थे। लेकिन या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब वो बड़ा हो गया है तो बोलता नहीं है, वो बोलना नहीं जानता है। मेरे नबी इरशाद फरमाते हैं तेरा बेटा बोलता नहीं है, साहबे रिज़ा पेश करते हैं या रसूलुल्लाह बोलता नहीं है। मेरे नबी इरशाद फरमाते हैं जब अपने बेटे को लेकर मेरी बारगाह में हाजिर होता वो साहबे रसूल दौड़े दौड़े जाते हैं, भागे भागे जाते हैं, अपने बेटे को लाकर जो है नबी की बारगाह में हाजिर कर देते हैं, नबी की बारगाह में पेश कर देते हैं। मेरे नबी इरशाद फरमाते हैं ए बच्चे मैंने सुना है तू बोलता नहीं है। बच्चे ने सर को हिलाया, मैं बोलता नहीं हूँ। मेरे नबी इरशाद फरमाते हैं आज तक नहीं बोला था, आज बोलना पड़ेगा। अरे जो बच्चा अपने बाप को देकर ना बोला वो रसूले पाक को देकर बोला। मेरे नबी इरशाद फरमाते हैं बता मैं कौन हूँ। अरे बच्चा बोल पड़ता है आप अल्लाह के रसूल हैं। जो बच्चा अपने बाप को देखकर ना बोला वो रसूल पाक को देखकर बोला आप अल्लाह के रसूल है। अरे नबी की नस्ल बढ़ती है तो बेज़बान कहकर भी पुकार पड़ते हैं। तो हमारा मामला क्या है, हमारा हाल क्या है, ये हमारी खामोशी कैसी है। अरे दुनिया सवाल करती है, सोचने पे मजबूर होती है। अरे ये कौन से लोग हैं जो रातों को जागा करते हैं, ये कौन से लोग हैं जो मीरान मनाया करते हैं, ये कौन से लोग हैं जो सजावट किया करते हैं। आखिर ये रातों में जागते क्यों हैं, अपने नींद को अलविदा कहकर ये महफिल में बैठते क्यों हैं। अरे दुनिया सवाल करती है तो नबी के चाहने वाले, नबी के मानने वाले, नबी से मोहब्बत करने वाले दुनिया को जवाब देते हैं ये दुनिया गौर से सुन है। अरे हम जिंदा नबी है, जिंदा चाहने वाले हैं, जिंदा मानने वाले हैं और दुनिया को पैगाम देते रहे। ये दुनिया गौर से सुन है, हमारी सुबह जिंदा है, हमारी शाम जिंदा है, हमारे दिल के तख्ती पर नबी का नाम। हमारी सुबह जिंदा है, हमारी शाम जिंदा है, हमारे दिल के तख्ती पर नबी का नाम जिंदा है। तुम आका करीम की मोहब्बत में आकर यहाँ बैठे हैं, थोड़ा सा मुझे आप वक्त दें, मैं आपके दरमियान आज वो बातें रखूंगा, आपको वो बातें बताऊंगा जिन चीज़ों को हमने नजरअंदाज कर दिया है। और उन चीज़ों को नजरअंदाज करने का मामला ये हुआ कि दुनिया ने हमें नजरअंदाज कर दिया। आज हमारा मामला क्या हो गया है, आज हमारी पोजीशन क्या हो गई है, इसके मुतालिक शुरू करूंगा। सिर्फ नबी का मिलाद मना लेना ये कामयाबी की बात नहीं है, बल्कि कामयाबी वाली बात कौन सी है। हमें नबी की महफिल से पैगाम लेना क्या लेना चाहिए, नबी की बारगाह से मैसेज क्या लेना चाहिए। इंशाअल्लाह मेरी गुफ्तगू आज इस पर होगी। लेकिन आइए दो शेर नाते पाक के समाज संभाले पढ़े दुरूद पाक अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदुना सफीना मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम सलातो व सलाम अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। ये वो पैकर है जिस पर
یہ وہ پائے کر ہے جس پائے کر، یہ وہ پائے کر ہے جس پائے کر، یہ وہ پائے کر ہے جس پائے کر پہ قدرت ناز کرتی ہے، قدرت ناز کرتی ہے۔